प्यारे सामईन, जरा एक लम्हे के लिए उस कहानी को याद करें। हमने देखा कि बुराई सिर्फ एक ख्याल नहीं, बल्कि एक हकीकत है। अब सवाल ये है कि अगर बगावत आसमान में हुई तो जमीन पर क्या हुआ? प्यारे सामईन, जरा एक लम्हे के लिए उस कहानी को याद करें जिसका हमने पिछले एपिसोड में सफर किया। हमने देखा कि बुराई सिर्फ एक ख्याल नहीं, बल्कि एक हकीकत है। हमने ये भी समझा कि एक नूरानी फरिश्ता लूसीफर तकब्बुर के बाइस गिरा और आसमान में पहली बगावत हुई। अब सवाल ये है कि अगर बगावत आसमान में हुई तो जमीन पर क्या हुआ? अगर फरिश्ते गिरे तो क्या इंसान महफूज रह सका? मेरे अजीजों, आज हम उस लम्हे को समझने जा रहे हैं जब इंसान ने पहली बार खुदा से मुंह मोड़ा और जब आजमाइश ने इंसानी दिल में दाखिल होकर तारीख का रुख बदल दिया। प्यारे सामईन, क्या आपने कभी संजीदगी से इस बात पर गौर किया है कि अगर खुदा ने इंसान को अच्छा, पाक और अपनी शबीह पर पैदा किया था तो फिर वो बाग़े अदन से क्यों निकाला गया? और अगर खुदा मोहब्बत है तो उसने आजमाइश की इजाजत क्यों दी? और सबसे अहम सवाल, क्या आदम और हवा की ये कहानी सिर्फ माजी का एक वाकया है या ये आज भी हमारी जिंदगी में दोहराई जा रही है? मेरे अजीजों, ये सिर्फ तारीख का सवाल नहीं, ये हमारी अपनी जिंदगी का सवाल है। क्योंकि जो कुछ अदन के बाग में हुआ वही आज भी हमारे दिल के अंदर हो रहा है। वही कश्मकश, वही इंतखाब और वही आजमाइश। खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया। ये सिर्फ एक बयान नहीं, ये इंसान की असल पहचान है। इंसान सिर्फ मट्टी नहीं था, बल्कि खुदा की शबीह था। वो सोच सकता था, मोहब्बत कर सकता था, सच्चाई को पहचान सकता था और खुदा के साथ रिश्ता रख सकता था। मुकद्दस आइरेनियस फरमाते हैं, इंसान को इसलिए पैदा किया गया कि वो खुदा के साथ रफाकत में जिंदगी गुजारे। यानी इंसान का मकसद सिर्फ जिंदा रहना नहीं था, बल्कि खुदा के साथ जीना था। वो अदन में था, जहां कोई खौफ नहीं था, कोई गुनाह, कोई शर्मिंदगी नहीं थी, बल्कि सिर्फ खुदा की हजूरी थी। मगर एक सवाल फिर भी बाकी रहता है, अगर सब कुछ कामल था तो आजमाइश क्यों आई? बाइबल कहती है, तू बाग के हर दरख्त का फल खा सकता है, मगर उस दरख्त से ना खाना। मेरे अजीजों, ये सिर्फ एक हुक्म नहीं था, ये मोहब्बत का इम्तिहान था। मुकद्दस बासर अजीम फरमाते हैं, हुक्म इंसान को इंतखाब देता है और इंतखाब मोहब्बत को जाहिर करता है। जहां आजादी नहीं वहां मोहब्बत नहीं, जहां इंतखाब नहीं वहां वफादारी नहीं। इसलिए खुदा ने इंसान को मजबूर नहीं बनाया, बल्कि उसे चुनने की आजादी दी। यहां एक नहायत गहरी हकीकत समझना जरूरी है। खुदा ने आजमाइश इसलिए नहीं दी कि इंसान गिरे, बल्कि इसलिए कि वो मजबूत हो। मुकद्दस याकूब लिखते हैं, आजमाइश बर्दाश्त करने वाला आदमी मुबारक है, क्योंकि जब वो साबित कदम निकलेगा तो जिंदगी का ताज पाएगा। यानी आजमाइश इंसान को गिराने के लिए नहीं, बल्कि ये जाहिर करने के लिए आती है कि वो किस पर भरोसा करता है, खुदा पर या खुद पर।
اور پھر وہ لمحہ آیا جہاں سب کچھ بدل گیا۔ بائبل کہتی ہے سانپ سب حیوانات سے زیادہ ہوشیار تھا، مگر غور کرے وہ زبردستی نہیں کرتا، وہ حملہ نہیں کرتا، وہ صرف ایک سوال کرتا ہے، کیا واقعی خدا نے کہا؟ میرے عزیزو، یہی آزمائش کی ابتدا ہے، یہ شک ہے۔ شیطان سیدھا جھوٹ نہیں بولتا، بلکہ آدھا سچ پیش کرتا ہے۔ تم ہرگز نہ مرو گے، بلکہ خدا کی مانند ہو جاؤ گے۔ یہی آدھا سچ سب سے خطرناک ہوتا ہے۔ مقدس اگسطین فرماتے ہیں شیطان سچائی کو مٹاتا نہیں بلکہ اسے بگاڑ دیتا ہے، اور مقدس افراہیم کہتے ہیں وہ پہلے گناہ کو آسان دکھاتا ہے، پھر اس کا بوجھ بھاری بنا دیتا ہے۔ بائبل ہمیں گناہ کا پورا عمل دکھاتی ہے۔ عورت نے دیکھا کہ وہ درخت اچھا ہے۔ یہاں ایک مکمل سلسلہ نظر آتا ہے، یعنی دیکھنا، پسند کرنا، چاہنا اور پھر فیصلہ کرنا۔ گناہ ایک لمحے میں نہیں ہوتا، بلکہ ایک عمل کے طور پر بڑھتا ہے۔ مقدس یعقوب لکھتے ہیں ہر شخص اپنی خواہش سے کھنچ کر آزمائش میں پڑتا ہے، پھر خواہش گناہ کو جنم دیتی ہے۔ گناہ باہر سے نہیں بلکہ اندر سے شروع ہوتا ہے، جب ہم خدا پر بھروسہ کرنے کی بجائے خود پر بھروسہ کرنے لگتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے لیا اور کھایا اور سب کچھ بدل گیا۔ تب ان کی آنکھیں کھل گئیں، مگر یہ روشنی نہیں تھی، یہ شرمندگی تھی۔ انہوں نے خود کو چھپایا۔ گناہ ہمیشہ یہی کرتا ہے، خدا سے دوری، اپنے آپ سے شرمندگی اور دوسروں سے ٹوٹا ہوا تعلق۔ اسی لیے انسان آج بھی بے چین ہے، کامیابی کے باوجود خالی، دولت کے باوجود بے سکون، لوگوں کے درمیان رہ کر بھی تنہا، کیونکہ مسئلہ باہر نہیں اندر ہے۔ مگر یہاں ایک حیران کن اور خوبصورت حقیقت سامنے آتی ہے۔ جب آدم اور حوا گرے تو خدا نے انہیں چھوڑا نہیں، وہ انہیں ڈھونڈنے آیا اور اس نے پوچھا، آدم تو کہاں ہے؟ یہ سوال معلومات کے لیے نہیں تھا، یہ محبت کا سوال تھا۔ مقدس گریگوری فرماتے ہیں خدا انسان کو سزا دینے نہیں بلکہ واپس بلانے آتا ہے، اور مقدس اگسطین کہتے ہیں خدا ہمیں ہم سے زیادہ تلاش کرتا ہے۔ یہ کہانی صرف ماضی کی نہیں، یہ آج بھی جاری ہے۔ آج بھی وہی آوازیں سنائی دیتی ہیں، صرف ایک بار، کوئی نہیں دیکھ رہا، یہ تمہارا حق ہے۔ اور انسان آہستہ آہستہ اپنے دل کے عدن سے باہر نکل جاتا ہے۔ مگر خوشخبری یہ ہے کہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ جہاں انسان گرا وہیں خدا نے نجات کا وعدہ دیا۔ عورت کی نسل سانپ کے سر کو کچلے گی۔ یہ نجات کی پہلی خوشخبری تھی، اور یہ وعدہ یسوع مسیح میں پورا ہوا۔ مقدس پولس رسول فرماتے ہیں جس طرح ایک آدم سے گناہ آیا، ویسے ہی ایک آدم سے زندگی آئی۔ جہاں آدم گرا وہیں مسیح قائم رہا۔ جہاں آدم نے اپنی مرضی چنی وہیں مسیح نے خدا کی مرضی کو چنا۔ میرے عزیزو، یہ کہانی صرف آدم کی نہیں، یہ ہماری اپنی کہانی ہے۔ ہم ہر دن ایک انتخاب کرتے ہیں، خدا پر بھروسہ کرنا یا خود پر
मगर अब एक नहायत अहम सवाल बाकी है। गुनाह इंसान के अंदर कैसे काम करता है? ये कैसे एक ख्याल से शुरू होकर अमल बन जाता है? अगले एपिसोड में हम इसी राज को गहराई से समझेंगे। अगर ये पैगाम आपके दिल को छू गया है तो इसे दूसरों तक जरूर पहुंचाएं, क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा है और सच्चाई बांटने से बढ़ती है। खुदा आप सबको अपनी सच्चाई और अपने नूर में कायम रखे। आमीन।